बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से जो खदशात जाहिर किए जा रहे थे वो दुरुस्त साबित हुए हैं। फौरी तौर पर इंटरव्यूज़ और अहम तरीन मीटिंग जो हैं वो कैंसिल कर दी गई हैं। आखिर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त किस हालत में है, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, सऊदी अरब के अहम शहर के ऊपर मिसाइल अटैक हुआ है, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और इसके बाद ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है इस्लामाबाद के हवाले से। इस्लामाबाद में बादल फटने से बहुत सारे इलाके जो है वो ज़ेरे आब आए हैं, गाड़ियाँ डूब गई हैं। इस वक्त अर्बन फ्लड वार्निंग जो है वो जारी की गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से 2 दिन से सोशल मीडिया के ऊपर खबरें चल रही हैं, जबकि गुज़िश्ता 6 दिन से अमरीकी सदर जो है वो ना टेलीविज़न पर ना ही वीकेंड पे जो पब्लिक के सामने आते हैं वो आए। और इस हवाले से ये खदशात जाहिर किए जाने लगे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप किसी ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला हैं और उनकी हवाले से ये भी र्यूमर्स गर्दिश कर रही थी कि क्या वो गुजर चुके हैं। जबकि नाज़रीन, अब जो खबर आ रही है इसने इस चीज़ को मज़ीद थोड़ी सी तक़वियत दी है। अब कल से पहले जब हमने आपको खबर दी थी तो उसको 3 दिन हुए थे और अब 6 दिन हो चुके हैं कि अमरीकी सदर जो है वो पब्लिकली सामने नहीं आए, ना ही टेलीविज़न पर और ना ही किसी सोशल मीडिया के ऊपर। अब जो खबर आ रही है वो ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के तय किए गए जो प्रोग्राम्स थे उनको कैंसिल कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ मीटिंग्स थी, कुछ इंटरव्यूज़ थे, उनको भी कैंसिल कर दिया गया है। और जो इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि वाकई अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से कुछ तशवीशनाक खबर आ सकती है, कुछ परेशानी जो है वो अब लोगों को होना शुरू हो चुकी है जो उनके मदा हैं। तो नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हाथ के ऊपर एक निशान जो है वो व्हाइट हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान देखा गया, जो कि मलिका बरतानिया जो है उनके हाथ के ऊपर भी था, जो कि एक ख़तरनाक बीमारी की तरफ इशारा करता है। तो अब जो है वो नाज़रीन खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप या तो तवील टाइम से किसी ख़तरनाक बीमारी का शिकार चल रहे थे जिसकी वजह से अचानक वो मंजरनामे से गायब हुए हैं, या फिर क्या मामलात हैं। इस बारे में अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से कुछ चीज़ें क्लियर नहीं की गई। अलबत्ता जो उनकी तय की गई मीटिंग्स और इंटरव्यूज़ थे उनको कैंसिल करने के हवाले से कंफर्मेशन हुई है, जो कि वाकई तशवीशनाक खबर है। तो नाज़रीन, इस बारे में अभी कुछ भी कहना क़ब्ल वक्त है, लेकिन भारतीय मीडिया के ऊपर ये खबर जो है वो चलाई जा रही है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो किसी बीमारी की वजह से इंतकाल कर चुके हैं। तो ये नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट इस हवाले से हैं। दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर नाज़रीन सऊदी अरब के हवाले से है। मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले कि सऊदी अरब जो है वो अपना मशरक़ वस्ता के अंदर सबसे बड़ा फ़ौजी अड्डा जो कि कतर के अंदर मौजूद है उसको वहाँ से शिफ्ट कर रहा है। बहरा अहमर के किनारे मौजूद सऊदी शहर में यम्बा उसका नाम है नाज़रीन, और ये जो यम्बा शहर है इस के बिल्कुल किनारे के ऊपर आज एक बड़ा हमला हुआ है। ये हमला जो है वो मिसाइल अटैक था, बहुत बड़े धमाके की आवाज़ें सुनाई दी। वहाँ पर बहरी जहाज़ मौजूद था जिसको और ये अमेरिका का जो है वो बहरी जहाज़ था जो कि इसमें महफूज रहा। और बताया जा रहा है कि ये जो मिसाइल है ये हमला बेसिकली यमन की जानिब से अमरीकी वॉरशिप के ऊपर किया गया था, लेकिन उसमें ये हमला नाकाम हुआ, लेकिन ये मिसाइल फटने से ज़ोरदार धमाके की आवाज़ सुनाई दी। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो यमन के ऊपर अटैक हुआ था जिसमें उनकी जो मरकज़ी क़यादत ख़ास तौर पे उनके प्राइम मिनिस्टर और उसके बाद जो उनकी आला क़यादत है, कुछ अहम वज़रा हैं, उनके मारे जाने की तलातारी जो कि इसराइली अटैक के अंदर किया गया। और उसके बाद जो इसराइल है उसकी जानिब से भी बयान दिया गया कि ये सिलसिला जारी रहेगा। अब नाज़रीन, जो यमन है उसने कहा जी कि हम इसका बदला भी लेंगे और इसके बाद इसका जवाब भी देंगे। तो अब अमरीकी जंगी बहरी बेड़े के ऊपर ये अटैक करने की कोशिश की गई, यमगा शहर सऊदी अरब का, तो वहाँ पे ये हमला हुआ है लेकिन उसमें कोई नुकसान नहीं हुआ, ऐसा जो है वो ज़राए के हवाले से दावा किया जा रहा है। तो नाज़रीन, यमन इस वक्त आपको पता है कि बाबुल मंदब पर मुकम्मल कंट्रोल रखे हुए है और उनकी जो नेवल फोर्सेज हैं और उनके जो कमांडोज हैं वो वहाँ पे अपने मिसाइलों के ज़रिए, ड्रोन्स के ज़रिए
امریکہ ہے، اسرائیل ہے یا کسی کا بھی جو جنگی بحری بیڑا ہے یا پھر جو تجارتی بحری بیڑا اس کو گزرنے نہیں دے رہے، اور انہوں نے کہا جی کہ فلسطین کے حوالے سے ہم اپنی حمایت جاری رکھیں گے۔ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے ناظرین، اور یہ خبر اسلام آباد کے حوالے سے ہے۔ ناظرین، اسلام آباد میں یکدم جو ہے وہ بارش آئی، تو بارش کے چند منٹ بارش کے بعد ہی پورا شہر ڈوبنے کے کنارے پہ پہنچا ہوا ہے۔ صورتحال کافی زیادہ تشویشناک ہے، سڑکوں کے اوپر جو گاڑیاں ہیں وہ پانی میں ڈوبی ہوئی ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک جو ہے وہ بادل پھٹا ہے جس کی وجہ سے اچانک اتنی بڑی مقدار میں پانی آیا، اور پھر جیسے 0 پوائنٹ ہے، اس کے بعد G6 ایریا ہے، اس کے علاوہ ناظرین F13 ہے، F10 ہے، ان تمام ایریاز کے اندر اس وقت جو ہے وہ کمر تک پانی جو ہے وہ اس وقت دیکھا جا رہا ہے۔ گاڑیاں بہت ساری بند ہو گئیں اس پانی کے اندر، بہت ساری ویڈیوز اس وقت سامنے آ رہی ہیں۔ تشویشناک صورتحال ہے، اور محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیشن گوئی بھی کی ہے جس کی وجہ سے اربن فلڈنگ کا خطرہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ کل پاکستان کے جو NDMA ہے، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے جو چیف ہیں، انہوں نے ایک بڑی وارننگ جاری کی تھی کہ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے پاکستان کو ہر 2 مہینے کے بعد اسی طرح کے شدید قسم کے جو خطرات ہیں، شدید قسم کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین، آج ایک انٹرویو میں سن رہا تھا جنرل کنول سنگھ، یہ ریٹائرڈ جنرل ہیں انڈین آرمی کے، اور ان کی جانب سے اس انٹرویو میں بتایا گیا کہ بھارت کی جانب سے ایک اسٹریٹجی کے تحت جو پانی ہے وہ روکا جاتا ہے، اور روکنے کے بعد پھر پاکستانی علاقوں کے اندر چھوڑا جاتا ہے۔ اور اس نے کہا جی کہ یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ جس کے تحت بھارت پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، اور جو انڈس واٹر ٹریٹی یعنی دونوں ممالک کے درمیان جو سندھ طاس معاہدہ ہے اس کے اکارڈنگ جتنا پاکستان کو پانی ملنا ہے، تو بھارت کہتا ہے کہ پانی تو ہم دیں گے لیکن تب دیں گے جب ہماری مرضی ہوگی، اور وہ برسات کے موسم میں پانی کو روک کر یکدم تمام کے تمام سپل ویز جو ہے وہ کھول دیے جاتے ہیں، تو پاکستان کو جو ہے وہ پانی دیا جاتا ہے جس کا پاکستان کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ الٹا پاکستان مصیبت میں پڑ جاتا ہے۔ اور اس نے یہ بھی کہا کہ اگر بھارت اپنی ضرورت کا پانی لے کر باقی پاکستان کو دیتا رہے، اور یعنی اپنی جو ڈیم کیپیسٹی ہے وہ فل ہونے کے بعد پاکستان کو پانی چھوڑتا رہے، تو پاکستان جو ہے وہ اس سے فائدہ لے گا، اور اس سے جو ہے وہ پاکستان کی فصلیں بھی تیار ہوں گی۔ تو پاکستان میں چونکہ یہ منجی کی فصلیں جو ہے وہ تیار ہوتی ہیں، پانی کی ضرورت ہوتی ہے، تو وہ کیا کرتا ہے کہ یکدم برسات میں انہوں نے پانی چھوڑ کر پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ یعنی ناظرین، یہ ایک ایکٹ آف وار ہے پاکستان کے اوپر، یہ ایک آبی حملہ ہے جو اس وقت کیا گیا ہے بھارت کی جانب سے، جس طرح سے پانی خاص طور پہ برسات کے موسم میں روک کر اور خاص ایک بڑے پریشر کے ساتھ پاکستان میں چھوڑا جاتا ہے، تاکہ پاکستان کوئی بھی فائدہ اس سے حاصل نہ کر سکے، بلکہ الٹا یہ پاکستان کے لیے مصیبت بنے۔ تو یہ پلاننگ اس وقت بھارت کی چل رہی ہے، عالمی پلیٹ فارم کے اوپر اس آواز کو بلند کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ناظرین جو پاکستان کے اندر باتیں کی جا رہی ہوتی ہیں کہ ڈیم بنائیں، تو ڈیم جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اسی صورت میں آپ کا حل ہوتا ہے کہ جب آپ کے پاس پانی کنٹینیوسلی آتا ہے۔ جب اس طرح سے آپ کا پانی آئے گا کہ یکدم جو ہے وہ لاکھوں کیوسک پانی جو ہے وہ چھوڑ دیا جائے، جس طرح سے آج بھی اگلے 24 گھنٹوں کے اندر 8 لاکھ کیوسک کا ایک بڑا ریلا آنے والا ہے۔ پہلے علاقوں کے اندر بند ٹوٹے ہوئے ہیں، اور شہری علاقوں کے اندر پانی گھسا ہوا ہے، بڑی تباہی مچی ہوئی ہے۔ تو ایسے میں مزید پانی جو ہے وہ پاکستان کے لیے مزید مشکلات پیدا کرے گا۔ تو اس پر بھی عالمی سطح پہ پاکستان کو، بھارت کو لگام ڈالنے کی ضرورت ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔